TMG वॉइस ऑफ पॉलिटिक्स के प्लेटफॉर्म में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं, हाल ही में एक निजी टीवी चैनल पर हमने प्रोग्राम देखा जिसमें बुशरा बीबी साहिबा के शौहर जनाब खावर मानिका साहब की जानिब से बहुत अहम इंकशाफात हुए। खावर मानिका साहब की अगर हम बात करें तो वो शख्सियत है जो अपनी साबिका बीवी की इज्जत, तहारत, पाकीज़गी और उनकी हानियत के चर्चे किया करते थे और कहा करते थे कि मैंने जिंदगी अपनी में ऐसी खातून नहीं देखी जो इतनी ज्यादा पाकीज़ा हो और दीन को इतना ज्यादा प्रैक्टिस में लेकर आती हूँ। लेकिन अब वही शख्स हैं खावर मानिका साहब जो मैं कहती हूँ सिर्फ रोए नहीं हैं एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए, लेकिन उनकी दुख भरी दास्तान सुनकर हम सभी हैरान थे, परेशान थे। लेकिन कुछ अंदाजा था कि कुछ चीजें ऐसी चल रही हैं। बीइंग ए जर्नलिस्ट बहुत सारी चीजें सुनने में आया करती थी, लेकिन अंदाजा था कुछ चीजें वैसी नहीं है जैसी नजर आती हैं। लेकिन एट द एंड वही हुआ कि खावर मानिका साहब ने अपनी बीवी के जो पाक दामनी के दावे किया करते थे, उन्होंने बताया कि किस तरह से बुशरा बीबी साहिबा की 2018 में जब इमरान खान साहब से इस्लामाबाद में जो कंटेनर्स लगाकर वहाँ एक धरने चल रहे थे, उन धरनों की आड़ में तो नहीं कहूँगी, मुनासिब वर्ड नहीं है, उन धरनों की बैक स्टोरी, उन धरनों के अलावा एक लव स्टोरी भी डेवलप हो रही थी। अगर हम इसे लव स्टोरी कहे तो हरगिज गलत नहीं होगा। बहुत सारे लोग इस बात पर एतराज करेंगे कि हमने इस बात को लव स्टोरी का नाम क्यों दिया है, ये वर्ड क्यों यूज किया है। तो जनाब वहां जहां इमरान खान साहब की जानिब से फराह गोगी की मदद से बुशरा साहिबा को, बुशरा यानी उर्फ पिंकी साहिबा को, पिंकी पीरनी साहिबा को मोबाइल फोन्स गिफ्ट किए जाते थे और भेजे जाते थे कि अगर तुम्हें खावर मानिका साहब कॉल करते हैं और तुम्हारा नंबर बिजी जाता है और फिर ये वजह बनता है किसी झगड़े की, तो मैं तुम्हें मोबाइल फोन भेजता हूँ और तुम्हारे और मेरे राब्ते के लिए ये मोबाइल फोन, ये नंबर, ये सिम हमारे लिए एक मदद फराहम करेगी। तो जहां ऐसी एक्टिविटीज होती हों वहां अगर हम इस स्टोरी को लव स्टोरी नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे। अच्छा, लव स्टोरी, मोहब्बत करना, इश्क करना, प्यार करना कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, एक नॉर्मल सी बात है हमारी सोसाइटी में। लेकिन जिस रियासत मदीना का नाम चेयरमैन PTI हाईलाइट किया करते थे, उस रियासत मदीना में किसी के निकाह में होते हुए अगर कोई खातून बेवफाई करती है तो वो सिर्फ बेवफाई नहीं बल्कि वो इंतहाई गंदा जेस्चर कंसीडर किया जाता है कि एक औरत किसी मर्द के साथ, अपने शौहर के साथ एक निकाह के पाकीज़ा रिश्ते में बंधी हुई है और उस पाकीज़ा रिश्ते की इज्जत को पामाल करते हुए वो रात रात जुल्फी बुखारी की मौजूदगी में, आई थिंक सो इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो उनकी मौजूदगी में इस तरह की मतलब ऐश इशरत चल रही होती थी। तो अगर हम उसे लव स्टोरी ना कहें तो क्या कहें। हमें आपकी पर्सनल लाइफ से बिल्कुल कोई वाबस्तगी नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। लेकिन यहाँ सवाल ये उठाया जाता है कि जिस वर्ड को आप लोग बहुत ज्यादा हाईलाइट किया करते थे वो वर्ड था रियासत मदीना। रियासत मदीना का नाम लेते हो अपनी जुबान से, डूइंग्स आपकी जो है वो शायद आम आवाम तो ना जानती हो लेकिन आम सहाफी बखूबी जानते हैं। अलीम खान साहब जी जो एक दौर में चेयरमैन PTI के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के धरनों के एक बड़े स्पॉन्सर रहे, उन्हें भी मक्खन से बाल की तरह निकाल दिया गया बाहर। और जहांगीर तरीन खान साहब जो एक बड़ा स्पॉन्सर थे इमरान खान साहब का, उन्हें भी साइड पर नुक्कर लाइन कर दिया गया। लेकिन जब CM पंजाब का एक इंतखाब का मामला आया, मरहला आया, तो किसका नाम सामने आया? उस्मान बुज़दार का। उस्मान बुज़दार एक वो शख्सियत है जिनकी शख्सियत से, उनकी कारकर्दगी से कोई भी इंसान वाकिफ नहीं था। और वो वाकिफ क्यों नहीं था? क्योंकि उनकी कोई डूइंग्स थी ही नहीं, उनकी कोई हार्ड शेप्स, कोई हार्ड डूइंग्स थी ही नहीं जिनको मद्देनजर रखकर यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये आदमी आया CM पंजाब के तौर पर मुनासिब शख्सियत का हामिल है भी या नहीं। तो जो इंसान उसकी कुछ डूइंग्स ही नहीं है, मैं कैसे समझ लूं कि एक आम आदमी, मुझे यहाँ बैठे बैठे अचानक से कॉल आए कि मुझे CM पंजाब के तौर पर बिठाया जा रहा है और मुझे अपनी कारकर्दगी कुछ फराइज अंजाम देने हैं,
تو میں تو ایک دم سے سٹپٹا بھی جاؤں گی اور حیران بھی رہوں گی، پریشان بھی رہوں گی. بینگ اے جرنلسٹ آپ سب سے بتاتے ہیں، ایک بار نجی ٹی وی چینل پر کام کرتے ہوئے جب ہم لوگ ایک بار ابرار الحق صاحب کا انٹرویو کرنے گئے، وہاں پر ابرار الحق صاحب ایک انسان سے بات کر رہے تھے. یہ ویڈیو میسج، یہ ایک واقعہ ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم سبھی پاکستان تحریک انصاف کو اس لیے سپورٹ کرتے ہیں کیونکہ اس میں جتنے بھی لیڈرشپس تھی وہ سب ہائیلی ایجوکیٹڈ تھیں. تو وہاں پر فون آتا ہے، ایک انتہائی جاہل ان پڑھ گوار لہجے میں ایک انسان سلام کرتا ہے اور پھر ابرار الحق صاحب سے کہنا شروع کرتے ہیں کہ ہمیں پانی کے مسئلے کے اوپر، کیونکہ اس ٹائم ڈیمز کا بہت ایشو تھا 2018 میں جب بزدار صاحب سی ایم پنجاب بنے، تو ہمیں پانی کے ایشو کے اوپر پی ٹی وی پر جا کر بات کرنی ہے، لیکن میں بات نہیں کر سکتا، لہٰذا میں گل کرنی آندی بھی نہیں. تانوں پتا کدی ٹی وی چینل تے بیٹھیا بھی نہیں، نہ ہی مینوں اے پتا ہے کہ پاکستان دا نظام ہے گا کہ یہ پانی دا، تے میں ایدے تو گل نہیں کر سکتا. ابرار الحق صاحب وہاں موجود تھے اور انہوں نے کہا، جواب دیا کہ تسی بچپن چ پانی دا نظام، نہری نظام سارا کچھ پڑھیا تے ہوئے گا نا، بس وہی گل کرنی ہے. کہندا وہ پڑھیا شڑیا مینوں کوئی یاد نہیں، نہ ہی ساڈے ادو پلے پیندا سی، نہ ہی ساڈے ہون پلے پیندا ہے، تے مینوں کچھ نہیں آئیڈیا. میں خاموش رہاں گا تے جنہ بھی تسی سوالاں دا جواب دینا ہے تسی آپ دینا ہے. ابرار الحق صاحب نے سر پکڑ دیا اور پسینے سے شرابور ہو گئے، اور فون بند ہوتے ہی آس پاس کے لوگوں کی گفتگو سے ہمیں اندازہ ہوا کہ وہ شخص کون تھا. وہ شخص عثمان بزدار صاحب تھے جنہیں سی ایم پنجاب لگا دیا گیا. پنجاب ایک وہ ہمارا صوبہ ہے جس میں ایک بڑی تعداد ہے ووٹرز کی اور بڑے مسئلے مسائل ہیں، بڑا ایک ہائی لائٹ قسم کا ہمارا صوبہ ہے یہ. لیکن اس کا سی ایم کس کو لگا دیا گیا؟ عثمان بزدار صاحب کو، جو پانی کے مسئلے پر بات نہیں کر سکتے. اور اس کا سارا کریڈٹ کسے جاتا ہے؟ فرح گوگی صاحبہ کو، دی ون اینڈ اونلی. میں چیئرمین پی ٹی آئی کو ان کی ذاتیات پر اٹیک نہیں کرتی اور چیئرمین پی ٹی آئی کو بالکل ایک برا اور غلط انسان نہیں کنسیڈر کرتی، لیکن جتنے بھی پاکستان کی حکومت میں اقتدار میں آنے کے بعد انہوں نے فیصلے کیے وہ انہوں نے اپنے دماغ سے نہیں کیے. جب تک کوئی انسان اپنے دماغ سے چلتا رہا ٹھیک چلتا رہا، لیکن جس دن سے انہوں نے فرح گوگی اور بشرا بی بی صاحبہ کی باتوں پر لگنا شروع کیا، اپنے کام دھرنے شروع کیے، تب سے اب تک وہ مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. نہ صرف خود مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں بلکہ انہوں نے پاکستانی عوام کو بھی ایک اچھا لمبا عرصہ انہوں نے ایک ٹف ٹائم دیا ہے، جس میں مہنگائی کا ہم نے سامنا کیا، جس میں ہم نے بہت ساری چیزوں کا، تکلیفوں کا سامنا کیا. یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے اپنی شارٹ ولاگ کے ساتھ. فی الحال اپنی میزبان کو دیجیے اجازت. ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ٹیپ کیجیے. اللہ حافظ.